बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद साकिब भट्ट, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं KNI का हमेशा से ये मकसद रहा है इसके प्रोग्राम का कि हम आपको ऐसे प्रोग्राम्स दिखाएं जो आपके लिए मालूमाती हो, ऐसे प्रोग्राम्स दिखाएं जो आपके लिए तफरीहाती हो, और सबसे बढ़कर ऐसे प्रोग्राम्स दिखाए जाए जो कि जिसमें अवाम के मसाइल को उजागर किया जाए, और अवाम के मसाइल को उजागर करना ही कोहिनूर का न्यूज़ चैनल का मकसद है। और हम लोग अवाम के मसाइल को उजागर करते हैं, ना कि उजागर करते हैं बल्कि इनको हल करवाने के लिए भी कोशां हैं, क्योंकि कोहिनूर न्यूज़ जो है वो हम टिपिकली तौर पर आप ये चैनल देखेंगे कि पूरे पाकिस्तान में जो है इंटरनेशनल चैनल है, 128 ममालिक में देखा भी जाता है। तो टिपिकली तौर पे कोहिनूर को आप ये पाएंगे, उसकी टीम को पाएंगे हर जगह पर, और हर जगह पर जाकर जो भी मसला मसाइल हो उसको स्कोप करके उसको डिस्प्ले करना और उसको हल करवाना, खसूसन बिलखसूस ये अवाम का चैनल है। आज भी हम जिस हवाले से मौजूद हैं यहाँ पे CBD सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट हब पे मौजूद हैं हम लोग, इनके मेन ऑफिस में, कैंप ऑफिस में, लाहौर ऑफिस में। यहाँ पे वाल्टन रोड अपग्रेडेशन का काम हो रहा है, CBD का काम हो रहा है। CBD का अगर मैं थोड़ा सा आपको बताऊं, वैसे तो जो हमारे साथ जो मेहमान होंगे वो भी आपको बताएंगे, क्योंकि CBD के हम लोग प्रोजेक्ट डायरेक्टर को भी यहाँ पे लाइन पे लेंगे। उसके बाद हम लोग उनसे ऑन साइट पे भी जाएंगे कि ऑन साइट पे कितना काम हुआ है और कितना काम रह गया है। इसके मुतालिक आज का हमारा पूरा प्रोग्राम है। हम लोग आपको आज पूरा CBD के मुतालिक बताएंगे, जिसमें वाल्टन रोड अपग्रेडेशन, ADA नाला, जो कि नाले की अगर मैं बात करूं तो मेरा ख्याल है कि तकरीबन 50-60 साल हो गए इस नाले को, जो वाल्टन रोड का नाला है, जो कि अपने अहले इलाका के लिए एक सरदर्द बना हुआ था। अहले इलाका की सरदर्द जो है वो इस वक्त ख़त्म हो चुकी है। नाला जो है बिल्कुल डिस्पोज ऑफ हो चुका हुआ है। नाले की जगह पर सर्विस रोड का क़याम हो चुका हुआ है। नाले का अगर मैं ADA नाले की बात करूं तो बरसाती नाला और सीवरेज नाला, दो अलग-अलग नालों का जो है वो क़याम हो चुका है और वो रवा दवा है। यानी कि सीवरेज लाइंस भी जो है वो कनेक्ट कर दी गई हैं वाल्टन रोड से, और बरसाती नाला भी जो है वो बिल्कुल स्टार्ट है। यानी कि बारिश का पानी, अगर पिछले दिनों देखा जाए बारिश हुई थी तो बारिश का पानी भी सड़क पे हमें बिल्कुल नजर नहीं आया। इस हवाले से हमारा सारा प्रोग्राम है, आप देखते रहिएगा। और हम लोग अभी चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ, और प्रोग्राम में जो गेस्ट हैं वो आपको इन डिटेल बताएंगे कि वाल्टन रोड अपग्रेडेशन का काम जो है वो किस तरह किया गया, इसके लिए क्या मुश्किलात का सामना किया गया, इसके लिए क्या बजट था, इसके लिए क्या क्या मामलात हुए, इसके लिए किन किन चीज़ों से इनको गुजरना पड़ा, यानी कि इनको इतने रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, क्योंकि यहाँ पर पिछले दिनों एक ग्रैंड ऑपरेशन भी किया गया। यानी कि ग्रैंड ऑपरेशन की बात बता रहा हूँ कि जो कि जिन लोगों ने नाजायज़ जो है अपनी बिल्डिंग्स को आगे बढ़ाया हुआ था, नाजायज़ बिल्डिंग्स का, उनका सारों का बिल्डिंग एक ऑपरेशन करके मस्मार कर दी गई वो बिल्डिंग। और ये मैं समझता हूँ कि लाहौर का सबसे बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन था, जो वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड और अपना ज़िली इंतज़ामिया, AC कैंट, पुलिस, रेस्क्यू 1112, ट्रैफिक पुलिस, इन सब के साथ मिलके किया गया। वाल्टन अपग्रेडेशन का काम जो है वो इतना आसान नज़र नहीं आ रहा जितना था 60 साल, 50 साल, 70 साल पुरानी जो सड़क आपको नज़र आ रही थी, जो अहले इलाका यहाँ से मुसीबतों में घिरे हुए थे कि जब बारिश आई और 3-3, 4-4 दिन तक पानी खड़ा रहा। कंटोनमेंट बोर्ड वालों की ड्यूटीज़ होती थी, वो पानी निकाल रहे हैं, लेकिन क्या था कि नाला इतना तंग था जिसकी वजह से ये मामला सारे ख़राब थे कि पानी जो है, क्योंकि सीवरेज का नाला अलहदा था नहीं था और बरसाती नाला भी अलहदा नहीं था, इसलिए ये दोनों इकट्ठे थे, जिसकी वजह से सारे मामला ख़राब होते थे। इस वक्त जो मामला हैं वो बिल्कुल ज़बरदस्त हैं, और हम लोग आपको आज वाल्टन रोड की खुशखबरी भी सुनाएंगे कि ये कब इफ्तिताह किया जा रहा है, क्योंकि वाल्टन रोड ऑलमोस्ट चल रही है। इसकी सिर्फ सर्विस लाइंस जो हैं वो इस वक्त जो हैं वो बन रही हैं, वाल्टन रोड चल रही है और ट्रैफिक के लिए भी रवा दवा है। हम लोग वो भी आपको दिखाएंगे और तफसील से A to Z इसकी पूरी कहानी सुनाएंगे CBD के जरिए। तो आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। बिल्कुल, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं आसिफ बाबर साहब, जो वाल्टन अपग्रेडेशन के इंचार्ज भी हैं, प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी। इनसे बात करते हैं और इनसे सारी तफसील जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है भाई, ठीक है? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि सबसे पहले जब CBD यहाँ पर आया और वाल्टन रोड का जो हाल बुरा हुआ था, जो बिल्कुल मतलब कि लोग जिस तरह के अहले इलाका भी जो बड़े परेशान और थक गए थे, आप लोगों के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था। सबसे पहले तो इब्तदाई मुझे बताएं कि आपको क्या मुश्किलात आई और आपने इसको कैसे टेक ओवर किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। सबसे बड़ा चैलेंज जी वाल्टन का, अगर आप यहाँ के रिहायशी हैं तो वो है सीवरेज का मसला था। ADA नाला बेसिकली गुजरता था यहाँ पे, और वो वक्त के साथ साथ तकरीबन 2 दिहाइयों से उसको कोई हाथ नहीं लगा रहा था। उसका सारा सीवरेज का पानी और स्टॉर्म वाटर का पानी उबल
کے روڈ پہ آ جاتا تھا. تو یہ میجر ہمارے لیے چیلنج تھا, کیونکہ پانی کے ساتھ کام کرنا اور پھر نیا سیوریج لائن ڈالنی یہ بہت ہی مشکل کام تھا. لیکن الحمدللہ پراپر پلاننگ اور نیسپا کا الحمدللہ ڈیزائن اس کو ہم نے فالو کیا. ہم نے نیا ٹرنک سیور لے کیا اور اس کے ساتھ ساتھ 2 ہم نے ڈسپوزل اسٹیشنز اس پہ لگوائے. ڈسپوزل اسٹیشن 1 جو کہ ہے آپ کا یہ ڈولفن کے سامنے, وہ فنکشنل کیا, اس کا کنیکشن کروایا سیوریج ٹرنک سیور کا ود اولڈ ADA نالا, اور پانی کو الحمدللہ سکسیسفلی ہم نے ڈائیورٹ کر دیا انٹو ستو قتلہ ڈرین. تو یہ سب سے میجر چیلنج تھا. مجھے بتائیے گا جو آپ نے یہ نالا بنائے, یہ ہم نے ADA نالا, اس کو یہ پہلے ایک تھا, ابھی 2 ہیں, یہ کیا اس کو تھوڑا ایکسپلین کیجیے گا. اچھا جی, یہ اس طرح ہے کہ پہلا جو ADA نالا تھا تو اس کو غلط استعمال کیا گیا, مطلب وہ بنایا گیا تھا بارشی پانی کے لیے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس میں سیوریج کا پانی بھی ایڈ آن ہوتا گیا. ہم نے ابھی اپنا جو ڈیزائن کیا ہے اس میں سیوریج کے پانی کے لیے علیحدہ ٹرنک سیور جو کہ آپ کا آلموسٹ 30 to 35 ڈیپ ہے اور 50 ایئرس کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے, تو وہ ہم نے الحمدللہ مکمل کر لیا. اس کے علاوہ ہم نے جو اپنا 4.2 کلومیٹرز کا روڈ ہے جو ہمارا ورک ایریا ہے, اس میں ہم نے نیا ADA نالا بھی کنسٹرکٹ کر لیا ہے اور وہ بھی فنکشنل ہے, اور وہ آپ کا اسٹارم واٹر یعنی بارشی پانی لے گا. تو آپ کا اسٹارم واٹر اور سیوریج کا مسئلہ دونوں علیحدہ علیحدہ ہو گئے ہیں. اس کا فائدہ جو ہوگا جنرل پبلک کو یہ ہوگا جو کہ آپ کا بیماریوں کا مسئلہ تھا, مچھروں کا, ڈینگی کا, بلا بلا بلا, وہ سب انڈر گراؤنڈ ہو گیا الحمدللہ, اور آپ کا سیوریج کا پانی اور اسٹارم واٹر کا پانی علیحدہ ہو گیا, جو کہ ماڈرن سٹیز یا ڈیولپڈ کنٹریز میں مطلب اس کا کانسیپٹ ہے. تو وہ الحمدللہ ادھر ہم نے امپلیمنٹ کیا. اچھا, برساتی نالے کا بتائیے گا کہ اس کا پانی جب اکٹھا ہوگا تو اس کے لیے آپ نے کوئی آگے بھی کوئی لگایا کہ جی یہ پانی کا استعمال کس طرح کیا جائے گا؟ جی, ابھی فی الحال تو ہم نے اس کو کنیکٹ کر دیا آپ کے ڈسپوزل اسٹیشن 1 میں, اور یہ جائے گا آپ کا ستو قتلہ ڈرین میں ڈراپ ہوگا گریویٹی کے ساتھ ساتھ. جو ہمارا فیز 1-2 ہے وہاں پہ ہم نے جو بارش کا پانی ہے اس کے لیے ہم نے اپنا سسٹم بنایا ہے. جو آپ کا پانی آئے گا وہ آپ کا یوز ہوگا فار اریگیشن پرپزز جو آپ کے پودوں وغیرہ کے لیے ہیں, اور سملرلی آپ کا پانی یوز ہوگا ویلز میں جو آپ کا واٹر ٹیبل جو ڈاؤن ہو رہا ہے وہ اس میں سیپ ہو کے آپ کا گراؤنڈ ٹیبل اپ کر دے گا. سملرلی ہمارا پلان ہے ادھر بھی ہم انشاءاللہ ان دا فیوچر ہم بنائیں گے, اور وہ آپ کا گراؤنڈ واٹر جو ڈراپ ہونے کا مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ اس کے ساتھ بہت حد تک ریزالو ہو جائے گا. اچھا, یہ بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کہ اس کا روڈ کی جو لمبائی اور چوڑائی یہ کتنی ہے؟ جی, یہ ٹرنک سیور ہے, آپ میرے عقب میں بھی دیکھ سکتے ہیں. ٹرنک سیور ہے 4.2 کلومیٹرز کا, ADA نالا ہے 3.5 کلومیٹرز کا, روڈ ہے آپ کی 6 لین 4.2 کلومیٹرز اور 6 لین کا مطلب ہے کہ 3 لین کیریج وے ہے. 4.2 کلومیٹرز مطلب 3 لین کیریج وے لیفٹ سائڈ, 3 لین کیریج وے رائٹ سائڈ. اس کے علاوہ آپ کا 40 فیٹ کا سروس روڈ ہے وہ اس کے ساتھ شامل ہے. اس کے علاوہ 6 پیڈسٹرین کراسنگز ہیں جو کہ جنرل پبلک یوز کرے گی روڈ کراس کرنے کے لیے, اور آپ کے میجر MM اسحاق شہید فلائی اوور ہے جو کہ کمپلیٹ ہو گیا 100% اور جنرل پبلک اس کو یوز کر رہی ہے. اور آخری چیز ہے 2 ڈسپوزل اسٹیشنز ہیں, ایک الحمدللہ 100% فنکشنل ہے, دوسرا جو ہے سول ورکس کمپلیٹ ہیں اور اس کے MEP پہ کام چل رہا ہے, وہ بھی انشاءاللہ جلد مکمل ہو جائے گا. اچھا, یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ اس میں آپ کو ہرڈلز کیا آئیں, کو مین ہرڈلز جو آپ کو آئی ہوں جس میں آپ کو پریشانی آئی کہ بھئی یہ اب پتہ نہیں کام رک جائے گا یا پتہ نہیں اب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جی, ہرڈلز جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے 2 مین ہرڈلز ہیں. ایک تو آپ کا جو ہے جو اولڈ ADA نالا تھا وہ ہمارا میجر چیلنج تھا, اس کو ٹیکل کرنا وہ میجر چیلنج تھا. دوسرا جو ہے آپ کا جو سروسز ہیں یہاں پہ انڈر گراؤنڈ بہت سی سروسز تھیں جو کہ ان نون تھیں ہمارے لیے, تو ان کو ٹیکل کرنا, ان کو پھر اپنے سسٹم کے ساتھ کنیکٹ کرنا, باقی ڈپارٹمنٹ سے لیزون کرنا, وہ ہمارے لیے مطلب چیلنج تھا. پر الحمدللہ باقی ڈپارٹمنٹس نے بھی ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا اور الحمدللہ ہم اس میں سکسیسفل رہے.
اچھا، اس میں لاگت بھی بتا دیجیے گا ہمارے ناظرین کو کہ اس میں کیا لاگت آئی ہے؟ کوئی لاگت جو پہلے آپ نے ڈیفائن کی تھی یا سلیکٹ کی تھی اس میں کوئی فرق آیا ہے، کوئی ویری ہوا اس میں؟ نہیں جی، کوئی فرق نہیں آئی. جو اس کے PC1 کی لاگت تھی ہم اسی کے مطابق اس کو کمپلیٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ فل کوشش کریں گے کہ یہ ود ان دا بجٹ رہے، ٹو دا رائٹ کوالٹی رہے، اور پروجیکٹ ٹائملی کمپلیٹ ہو. اچھا، ابھی ناظرین کو یہ بھی بتا دیجیے کہ کوئی اس کا سڑک، کیونکہ ٹریفک کے لیے تو رواں دواں ہے، ٹریفک چل رہی ہے، تو ابھی باقاعدہ طور پہ کب آپ اس کا افتتاح کر رہے ہیں؟ یہ جی بہت جلد کریں گے انشاءاللہ. جیسا کہ CM صاحبہ کی اور گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایت کے مطابق آپ کو پتہ ہے کہ جو مین کیریج وے ہے وہ اوپن کر دی گئی ہے فار جنرل پبلک. سملرلی آپ کا MM اسحاق شہید فلائی اوور وہ اوپن کر دیا ہے فار جنرل پبلک، اور انشاءاللہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں سون اس مہینے میں یا نیکسٹ منتھ میں انشاءاللہ اس کا باقاعدہ افتتاح کریں گے انشاءاللہ.